रौनक अफ्तार में आप सभी को एक मरतबा फिर खुश आमदीद। नशिस्त लग चुकी है जो कि 7 से 8 लगती है और इस नशिस्त के मेहमान खुसूसी मुफ्ती नूर रहमानी साहब और डॉक्टर सरवत अस्करी साहिबा हमारे दरमियान मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम और खुश आमदीद। आपके होने से ही इस रौनक में, इस जो डॉन न्यूज़ की तरफ से नशिस्त लगती है, आप लोगों के होने से 4 चांद लग जाते हैं, यकीन जानिए। और अब जैसे जैसे दिन करीब आ रहे हैं ईद के, मुझे लग रहा है कि अब ये रौनक जो है वो नहीं लगेगी, चली जाएगी। तो मेरा दिल थोड़ा सा अफसरदा भी है, लेकिन कोई बात नहीं, इंशाल्लाह खैर से अल्लाह ताला ने ज़िंदगी रखी तो अगले जब रमज़ान आएंगे या हो सकता है कि दरमियान में भी, जो मैंने पहले भी कहा कि हफ़्ते में एक बार सही मगर इस किस्म की नशिस्त ज़रूर लगनी चाहिए। मैं इसको प्रोग्राम का नाम नहीं देती, मैं इसको बैठक और नशिस्त कहती हूँ, क्योंकि ये ऐसी चीज़ होती है, ऐसा लगता है कि यकीन जानिए तो कैमराज़ है ना, हम लोग भूल जाते हैं कि कैमराज़ हैं, हम आपस में डिस्कशन कर रहे होते हैं जो हमारे देखने वालों को बहुत पसंद आ रहा है। हमें बड़े अच्छे फीडबैक्स आ रहे हैं कि इन्फॉर्मेटिव प्रोग्राम है, नॉलेज वाला प्रोग्राम है, रिलीजियस नॉलेज हो रही है, स्पिरिचुअल हम हवाले से बात करें तो आज का भी जो उन्वान है बहुत ही खूबसूरत है और वो है रहमत इलाही। अब जब रहमत इलाही कहूँ मैं तो नूर इलाही, रहमत इलाही, मोहब्बत का पैकर, मतलब अगर मैं अल्फाज़ों का ज़ख़ीरा भी जमा कर दूं तो मैं लिख नहीं सकती, मैं उसकी तारीफ़ बयान नहीं कर सकती और मैं अपने आप को उस काबिल समझती भी नहीं हूँ कि मैं उसकी तारीफ़ यहाँ पे ऐसे बैठ के मैं नाचीज़ क्या ही बयान करूँ। मैं चाहूँगी मुफ्ती साहब आपसे शुरू करते हैं। रहमत इलाही जब ये कानों में लफ्ज़ पड़ता है तो क्या आपको आपके जहन में आता है? नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह सुब्हानहु व तआला के लिए और दुरूद व सलाम अल्लाह के रसूल, हम सब के आका, हम सब के मौला ताजदार मदीना हुज़ूर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। रहमत लफ्ज़ रहम से निकला है और आप कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में जब पढ़ते हैं अल्लाह सुब्हानहु व तआला का इंट्रोडक्शन तो है अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफ़ें उस रब के लिए जो पालने वाला है, अर्रहमान रहीम, जो बहुत ज़्यादा मेहरबान और बहुत ज़्यादा रहम करने वाला है। रहमत इलाही, मैं कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद से पूछता हूँ कि परवरदिगार इस कायनात में क्या है, तो कुरान कहता है इन्न फ़ी ख़ल्क़िस समावाति वल अर्दि वख्तिलाफ़िल लैली वन नहारी वल फ़ुल्किल लती, इस कायनात में जो कुछ है वो सब तुम्हारे नफ़े के लिए। अब देखें, अगर सितारे हैं, सैयारे हैं, चाँद हैं, आफ़ताब हैं, महताब हैं, दरिंदे हैं, परिंदे हैं, चरिंदे, अल्लाह सुब्हानहु व तआला कहीं ना कहीं इंसानों की नफ़ा के लिए रखा। और फिर कमाल की बात यह है कि जो इंसान अल्लाह सुब्हानहु व तआला से मोहब्बत करे और अल्लाह सुब्हानहु व तआला के प्यारे हबीब हुज़ूर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करे, उस पर तो रहमत ख़ास तौर पर होती है। रहमत इलाही तो सब पर है, जानवरों पर भी है, दरिंदों पर भी है, परिंदों पर भी है, पहाड़ों पर भी है, सूरज पे भी है, चाँद पे भी है, मगर सबसे ज़्यादा रहमत इंसानों पर है और इंसानों के बाद मुसलमानों पर है और मुसलमानों के बाद सबसे ज़्यादा अम्बिया पर है और अम्बिया के बाद जो सबसे ज़्यादा रहमत का पैकर है, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, हुज़ूर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम है। तो जो अल्लाह की रहमत लेना चाहता है, जो रहमतुल लिल आलमीन से जितना ज़्यादा करीब होता है, वो उतना ही अल्लाह सुब्हानहु व तआला की रहमत का मुस्तहिक़ होता है। सुभान अल्लाह। आपा जब रहमत इलाही की बात करते हैं तो मेरे जहन में तो इतनी सारी चीज़ें आने लग गई। सबसे पहले तो 99 नाम अल्लाह ताला के, वो भी रहमतों और प्यार, मतलब उसमें अल जब्बारो भी है तो रहमान भी है, मतलब उसमें अल्लाह ताला ने अपना वो भी दिखाया है कि जब मैं जलाल में आता हूँ तो मैं कैसा हूँ, और वो भी दिखाया कि जब मैं मोहब्बत में हूँ तो मैं कैसा हूँ। तो आपसे अगर मैं पूछूँ कि आपके लिए रहमत इलाही क्या है तो आप क्या उसके बारे में बताएंगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जब रहमत इलाही की बात आती है तो सोनिया, मुझे भी 2-3 दिन पहले आपको पूछा गया एक सवाल याद आता है जिसमें आपने कहा था कि हम अपने बच्चों को परवरदिगार आलम के जबर से बहुत ज़्यादा डराते हैं, जब्बार व क़हार से ज़्यादा डराते हैं और वो रहमान और रहीम भी है। हम रब्बुल आलमीन की मोहब्बत को क्यों नहीं याद करते हैं? तो यकीनन हमें अपने बच्चों को परवरदिगार आलम की रहमत से रूशनास करवाना चाहिए
اور حضرت امام زین العابدین علیہ السلام کے پاس مولا کے کچھ اصحاب آئے اور انہوں نے کہا کہ فلاں شخص جو ہے وہ یہ کہتا ہے کہ اگر کوئی رحمت پروردگار میں داخل ہو گیا تو مجھے بڑا تعجب ہے وہ کیسے داخل ہو گیا، اور عذاب رب العالمین میں گرفتار ہوا تو یقیناً یہ بڑا آسان ہے۔ اچھا سنیے، یہ ہمارے ہاں کی باتیں ہیں، بالکل ہم لوگ اپنے درمیان میں ایسی باتیں نہیں کرتے کہ وہ اگر وہ فلاں شخص جہنمی ہے، فلاں شخص ایسا ہے، فلاں شخص ویسا ہے، تو یہ تو بات ہمارے درمیان کی ہے۔ تو امام زین العابدین علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر کوئی شخص عذاب میں گرفتار ہوا تو یہ وہ کیسے گرفتار ہوا، اس لیے کہ رحمت پروردگار عالم جب معجزن ہے بندوں کے واسطے، تو یعنی یہ کربلا کیا ہے؟ یہ امید اور ایک رجا کا نام ہے۔ بین الحرمین کیا ہے؟ یہ امید اور ایک رجا کا نام ہے۔ مکہ کیا ہے؟ یہ امید اور ایک رجا کا نام ہے۔ اور مدینہ کیا ہے؟ یہ امید اور ایک رجا کا نام ہے۔ یعنی جب ہم پروردگار عالم کی جانب امید لگاتے ہیں تو وہ امید ہمارے لیے سب سے بڑی ہوتی ہے۔ بہت اچھی بات کہی آپ۔ میں صاحب آپ سے بھی اور آپ سے بھی ایک چیز عرض کرنا چاہوں گی کہ میرا کانسیپٹ تھوڑا سا فرق ہے۔ جیسے آپ نے امید کا کہا کہ امید لگانا، تو امید کے معنی میرے نزدیک جو میں کہہ رہی ہوں ضروری نہیں کہ آپ اس سے ایگری کریں، لیکن میں فار دا سیک آف ڈسکشن میں چاہتی ہوں کہ میرا اگر کانسیپٹ غلط ہے تو میرا کلیئر کریں آپ لوگ۔ میں سمجھتی ہوں کہ امید کا مطلب ہے چوائس دینا، یعنی کہ 50-50 اللہ سے امید لگانا، یعنی اللہ تعالیٰ کرے گا بھی اور اللہ تعالیٰ شاید نہیں بھی کرے گا۔ تو ہم امید کیوں لگائیں؟ ہم اس پر توکل کیوں نہ رکھیں، سیدھا یقین کیوں نہ کریں کہ اللہ نے کرنا ہے، اللہ کرے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ رحمان ہے، رحیم ہے اور اس کو مجھ سے محبت ہے۔ تو میں اپنی وہ نیت پوری یقین پہ کیوں نہ رکھوں، میں امید کیوں لگاؤں رحمت الہی سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں ہمارے یہاں جب اسلامی طور پہ ٹرمز یوز ہوتی ہے نا، امید، جیسے ہم اردو میں کہہ رہے ہیں، یعنی کہ اس معاشرے کے اندر، تو یہاں امید ہے، اس سے امید ہے کہ یہ کرے گا یا نہیں کرے گا۔ لیکن جب ہم یہ امید اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف منسوخ کرتے ہیں تو اب معنی یہ نہیں ہوتا۔ اب یہ ہے کہ مجھے اصل جو طاقتوں کا محور و مرکز ہے وہی ہے، رحمت کا مرکز وہی ہے، مجھے امید ہے کہ وہ یہی کرے گا۔ جو لوگوں سے امید ہے اس میں 50 والا پرسنٹ ہے، مگر جب اللہ کی طرف یہ امید کی معاملہ آتا تو یہ 100% والی بات ہے، یہ یقین کی ایک منزل ہے۔ یعنی امید، جب ہم یہ بات کرتے ہیں امید و رضا، جس طرح یہ بات کر رہی تھی، اس میں 100% ایک معاملہ ہے۔ ہاں، یہاں ایک بات اور میں عرض کروں گا، جب بھی آپ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو پکاریں تو یقین کامل کے ساتھ پکاریں۔ اور جیسے ایک میرے والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ ایک مجھے واقعہ بیان کرتے تھے، وہ کہتے تھے ایک فقیر جا رہا تھا، بلکہ موسیٰ علیہ السلام گزرے تو ایک عورت تھی جو بہت مایوس تھی، اداس تھی۔ پوچھا کیوں بیٹھی ہو مائی؟ فرمایا کہ میری اولاد نہیں ہوتی۔ کوہ طور پہ گئے، اللہ نے کہا اس کے نصیب میں اولاد نہیں۔ پھر کچھ عرصے کے بعد، کچھ دیر کے بعد، ایک اللہ کا ایک ایسا بندہ ولی کامل گزرا، لیکن یہ بات ہے نبوت اعلیٰ افضل ہے، مگر یہاں بتانے کا مقصد ہے کہ اسے امید کا معاملہ کس طرح تھا۔ اب وہ گزرا، اس نے کہا کہ کیوں پریشان ہو؟ فرمایا اولاد نہیں۔ کہا میرا اللہ تو دینے والا ہے، عطا کرنے والا ہے، رحم کرنے والا ہے، پوری کائنات کو بانٹنے والا ہے، اس سے پریشان ہوتی ہو؟ اے اللہ، اس کو ایک نہیں 2 دے دے۔ اچھا 2 نہیں تو پھر 3 دے دے۔ اچھا 3 نہیں تو پھر 4 دے دے۔ پھر تو تمام خزانے تیرے قبضے قدرت میں، 4 نہیں تو 5 دے دے۔ تیرے پاس کون سی کمی ہوگی؟ 6 نہیں۔ اب وہ اللہ سے بات کر رہا ہے۔ جب 10 آئی تو آواز آئی بس۔ کچھ عرصے کے بعد موسیٰ کلیم اللہ گزرے تو وہ عورت بچوں میں کھیل رہی ہے، گئے کوہ طور پہ، کہا پروردگار تو نے کہا تھا کہ اولاد نہیں ہوگی، وہ بچوں میں کھیل رہی، اس کے بچے ہوئے۔ فرمایا جب میرا ایک بندہ گزرا تھا جس کو مجھ کو امید، یہاں مانا یقین کا اتنی تھی، ہم مانگتے ہیں نا، ہم کہتے ہیں اللہ 4 نہیں تو 2 دے دے، 2 نہیں تو 1 دے دے، کم کر رہے ہوتے ہیں، مگر جب جو اللہ کے بندے ہوتے ہیں وہ معلوم ہوتا ہے کہ دینے والی ذات ہی۔ اس فقیر نے جملے کہا 1 نہیں تو 2 دے دے، کہا موسیٰ اس کو اتنا یقین تھا کہ وہ 100 بھی مانگتا، میں 100 بھی عطا فرماتا۔ یعنی آپ جب اللہ سے مانگے تو یقین کامل کے ساتھ مانگیں، تو اللہ کی طرف جو امید ہے وہ یقین کامل کی یقین ہے۔ تو بھائی جب رحمت الہی سے مانگنے کا موقع ملے آپ کو تو پھر آپ اس کے گماں سے مانگیں، یعنی آپ اپنے اس سے تھوڑا تھوڑا نہ مانگیں۔ ہم دماغ بھی ہمارا اتنا سا ہے اور ہماری دعائیں بھی اور چیزیں بھی اتنی ہوتی ہیں، اللہ کے ہاں تو خزانے ہیں۔ تو جب آپ رحمت الہی کے آگے ہاتھ پھیلائیں تو آپ ان کے گماں سے مانگیں، تو پھر دیکھیں وہ کیسے عطا نہیں کریں گے انشاءاللہ خیر سے۔ وقت ہو جاتا ہے ایک بریک کا، بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں۔